जामल स्टडी में बैठा सिगरेट पे सिगरेट फूंक रहा था। ऐश तकरीबन बढ़ गई थी। सिगरेट नोशी की वजह से पूरे कमरे में धुआं फैल गया था, जिससे किसी का भी दम घुट सकता था। लेकिन सामन बेहिस और रीढ़ बांधकर बैठा रहा। उसके इर्द गिर्द बुरैरा के कहे जुमले घूम रहे थे। ये लड़की काबिल नहीं है, सर पर चढ़ती जा रही है, मेरे ऐसा सबक सिखाऊंगा, सारी ज़िंदगी याद रखेगी। किस जामन से पाला पड़ा है, मेरे गले का तोक बंद गए है, ना उगली जा रही है ना निकली जा रही है। वो एक झटके से उठा। उसका इरादा बुरारा को सीधे रास्ते पर लाना था। अब उस लड़की के सारे सवालों के जवाब दूंगा, यही सोच जामन ऊपर की जाना बढ़ा। बुरारा पुरस्कून सी ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी थी। उसकी सोच के मुताबिक उसने जामन को ठीक कर दिया। अब वो उसके पास नहीं आएगा और उसके तंजिया जुमले कहने पर शायद आज़ाद भी कर दे। बुरारा भी के आंगू से मुस्कुराते हुए सोच रही थी, आखिरकार उसने जामन अना को चोट पहुंचाई थी। आईने के सामने खड़ी हाली हाली नजर से कभी अपनी शक्ल देखती तो कभी हाथ। बड़ा कामदार शरारा, हैवी जूली, हैवी मेकअप, चूड़ियों से बड़े हाथ। ना जाने हाथ की लकीर में ऐसा क्या था जो यहाँ उसे दोहराए पर खड़े थे। अपने उस कातलाना रूप में वो कोई आसमान से उतरी पड़ी मालूम हुई थी। कोई एक नज़र देखता तो उसके सहन में ज़रूर अपने होशो हवास खो बैठता। मैंने ये सब ऐसे मैं तो उससे ये सारे ख्वाब तो मैंने हमजा के लिए देखे थे। ये बनना समाना मुझे हमजा को दिखाना था। इन चूड़ियों की खनक में मुझे सिर्फ उसकी खुशी देखनी थी। मैंने अपने बनाए ख्वाबों किताबें में हमजा के साथ है चाहती थी, एक मकान को घर उस शख्स के साथ बनाना चाहती थी। वो मेरे साथ, मैं उसके साथ, और हम दोनों मुकम्मल हाथों की लकीरों पर उस शख्स का नाम नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। उसे उस वक्त अपनी तमाम ख्वाहिशात का गला घोंटता हुआ महसूस हो रहा था। मैं भी क्या उन लड़कियों की फहरिस्त में आई जिसको तकदीर ने कहीं का नहीं छोड़ा। अब्बा गर्दन नफ़ी में हलाई। आंसू उबल उबल कर रुखसारों पर लड़क रहे थे। वो दुनिया जहाँ से बेखबर अपने हसारे का मातम मनाने में मसरूफ़ थी। अम्मा, क्या आप मुझे सुन रही हैं? ये लोग जालिम हैं। अल्लाह, आप अल्लाह से सिफारिश करें, मुझे यहाँ से निकाले। उन्होंने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मुझे उसके हवाले कर दिया, मुझे मार देगा ये। मैं कैसे ढूंढूंगी उसके बगैर? क्या वो मुझे ढूंढने यहाँ आएगा? क्या वो मुझे बचाएगा? या अल्लाह, मैंने तो हर चीज़ में सब्र किया, कभी तुझे कोई शिकवा नहीं किया। अगर मेरे नसीब में मौत है, प्लीज़ तो ऐसे ही दे दे, या मुझे से बचने का रास्ता दिखा, प्लीज़ अल्लाह पाक। आंसू अब भी जा रहे थे। दरवाज़ा दाम से खुला, उसके ऊपर का सांस ऊपर नीचे का नीचे रह गया। रीढ़ की हड्डी में सनसनी सी दौड़ी। जामा ने एक नज़र उसको देखा, शायद वो भी उसके शहर में खो गया था। जिस इरादे से वो कमरे में आया था वो तो भूल ही गया। तुम कितनी प्यारी हो, और तुम्हारा ये मदहोश रूप, और तुम्हारा ये मासूम चेहरा, आफरीन। मदहोशी में कहता वो उसके मुकाबला खड़ा हुआ। वो तो जैसे सांस लेना ही भूल गए। ये क्या कह रहे हैं आप? जामन उसकी आवाज़ से होश में आया। एक सेकंड, क्या कह रही थी? उसको याद है वो क्यों यहाँ आया था। जामा ने कोई सहद अल्फाज कहने से खुद को बाज़ रखा। उसकी जगह कोई और मर्द होता तो उससे ज़रूर पूछता कि कहाँ कब कब उसने अयाशी करते घटिया बनते और वहशी हरकतें करते दिखाया। जामन खामोशी से सोफे पर बैठ गया। आई एम इम्प्रेस, तुम 3 दिन में इतना जान गई, और एक मैं इतने सालों में खुद को पहचान नहीं पाया। किसी दानश्वर ने क्या खूब कहा है, बीवी बिना बोले ही सब जान लेती है, और तुम मुझे सही बीवी वाले ड्रासिम दिख रहे हैं यार। अभी तो हमारा चंद घंटे पहले निकाह हुआ। जामान ने मजाक उड़ाते हुए कहा। बुरारा ने बेयकीनी से जामन को दिखा। उसने ये सब तो कितनी पहले कहा। तो जामन इतनी देर बाद जवाब दे रहा था, और वजह लगता है निकाह के बाद मैं ज़्यादा हैंडसम हो गया हूँ। लोगों की तो नजरें ही नहीं हटी मुझ पर। जामन ने बुरारा के देखने पर चोट की, जो यक तक उसे ही देख रही थी। बुरारा ने हकार से मुंह फेरा। जामल को उसकी हरकतें पसंद नहीं आई। चलता हुआ उसके करीब आ रहा था, और बुरारा सांस लेकर उससे अपने पास आता देख रही थी। खुद को मजबूत से हरकतें पर अपनी जगह ही खड़ी रही। जामन अब उससे 2 कदम के पास से पकड़ा था। बुरारा चंद कदम पीछे हुई। वो दूर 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 हो, खबरदार जो मेरे करीब आए। तुम जैसे बिगड़े हुए को अच्छे से जानते हो, अपना मतलब निकालने के लिए निकाह कर रहे थे ना। हवस परस्त इंसान। जामन ने 1 कदम आगे लिया। मैं कह रही हूँ, दूर हो बुरारा पीछे हो। जब खुद का मतलब पूरा हो जाएगा तो छोड़ दोगे। अभी छोड़ मुझे, मैंने तुम्हारी कितनी इंसल्ट की, हो तुम डीटू की तरह एक लड़की से सुनते भी जा रहे हो, मर्द हो भी या नहीं। तुम जैसे हवस के पुजारी निकाह करते ही क्यों हो?
कोठू पर जाया करो ना, ताकि मासूम लड़कियां तुम जैसे दरिंदों के शर से बच सके। जामन का सबर यही थाकता। उसने पास परवास पूरी ताकत से ड्रेसिंग टेबल के शीशे पर मारा, जहाँ जोर से कांच टूटने की आवाज़ बुलंद हुई और शीशा चकनाचूर हो गया। तुम जैसी गस बार ज़बान चलाने वाली लड़कियाँ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, और आइंदा इस लहजे में मुझसे बात करने की हमाका नहीं करना। जामन ने कहे बरसाती आंखों से कहा। बुरा खौफ से दीवार से जा लगी। उसको अब सही में जामन से डर लगने लगा था, और अल्फाज की संगीनी का एहसास जामन का रद्दअमल देखा हुआ जामन तान फन कर उसके पास आया और झटके से उसे अपने करीब लाड़ किया। बुरार के हाथ कपाने लगे। पेशानी पर पसीने के कतरे मोती की तरह चमकने लगे। कहाँ कहाँ तुमने मुझे दरिंदा बनते देखा? किस किस के साथ मैंने अपनी हवस मिटाई है? तुम एक गैर लड़की थे मेरे लिए। 3 दिन मेरे घर में रही। बताओ मैंने कब तुमसे अपना मतलब पूरा किया? बताओ, जवाब दो। जामन गुस्से से लाल होकर बुरारा को अपने शिकंजे में लिए जोर से दौड़ रहा था। बुरारा की हालत गैर होने लगी। जामन का इतना सादा गुस्सा और ऊपर से उसकी कुर्बत और अब गिरी या तब गिरी। वो तो इतने साथ लाजे की आदि नहीं थी, इसलिए उसके बाप ने बहुत लाडू से पाला था। कब से नरमी से तुम्हें ट्रीट कर रहा हूँ, समझा रहा हूँ, लेकिन नहीं, तुम तो सर पर चढ़ती जा रही हो। तुम्हारी कितनी बातें मैंने बर्दाश्त की। मैं इन सब बातों का आदी नहीं हूँ मोहतरमा। सब कुछ बुलाकर तुमसे निकाह कर लिया, शायद यही नहीं करना चाहिए था। जामन ने उसने झटके से दूर किया। कहाँ है तुम्हारा बाप? बुरारा उसके गुस्से से रोने लगी। चुप। बुरारा के रोने में मजीद तेजी आई। चुप आई सर, चुप करो। तुम्हारे रोने से मेरी ज़ात पर कोई असर नहीं पड़ेगा। जस्ट कीप क्वाइट। जामन चिल्लाया। बुरारा ने सांस पर गुस्से देखा। कहाँ है तुम्हारा बाप? कुछ पूछा हूँ, जवाब दो मुझे। कहाँ है? मुझे मुझे नहीं पता। दूर से साथ नफरत मुझे जामन ने घूरा। तमाम बातें यकतक सांस रोके सुनी थी। किसी ख्याल के तहत उसने फ़ौरन हाथ जोड़े। खुदा के लिए मुझे जाने दो, मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज़ मुझे जाने दो। भीगे लहजे में उसने इल्तिजा की। हाँ हाँ, इतनी आसान से कहा। मैंने उसकी बात काटते हुए दाड़ा। बंद करिए अपने ड्रामे। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम काबिल नहीं हो कि जामिन के साथ हो या जामिन तुम्हें अपनाए। मैं अब तुम्हें बताऊंगा कि मैं कितना घटिया, नीच, बगैरत और याश इंसान हूँ। तुम अपनी ज़िंदगी का एक ही पल इसी इंसान के साथ गुजारो कि मैंने तुम्हारी ज़िंदगी अजाब ना बना दी। तो मेरा नाम भी जामा नहीं। मैं क्या गलती है? मैंने क्या किया है? बुरारा हिजकों के दरमियान बाबूज को बोली। इतना क्यों रो रही हो बेगम? चलो तुम्हारे लिए एक और भी सरप्राइज है। हमारी शादी का सामान से तकरीबन घसीटता हुआ लेके जा रहा था, जहाँ कितनी ही चूड़ियाँ टूट कर उसके हाथ में बेबस हो गई। अपनी उस बेबसी पर उसकी हिचकियाँ मजीद बन गई। वो मुसलसल रोई जा रही। जामिल के हाथ की गिरफ्त बहुत मजबूत थी कि वो चाह कर भी रिहाई हासिल नहीं कर सकी। 7 सर्दी की रात में सामान उसे लॉन में लाकर पठा। यही है तुम्हारा वेडिंग सरप्राइज। पूरी रात तुम यही गुजारोगी। इंजॉय इट। मैं ये यहाँ कैसे से सर्दी ठंडा ही हवा। माई ब्यूटीफुल वाइफ, तुम मरो या जियो, आई डोंट इवन केयर। इस्लाम ने अपनी बात कहता उल्टे कदमों वापस चला गया। बुरा इल्तजा करनी चाहिए कि वो इस सितम को उसे जहाँ तनहा छोड़कर जा चुका था। उसके नीचे आते ही कुत्तू ने भौंकना शुरू कर दिया। बुरा ने उसे कहना चाहा लेकिन नहीं कह सके। उन लोगों को आज तकरीबन तीसरा दिन था। जैनब को उसके घर वाले बहुत अच्छे लगे और जैनब उनसे मिलकर बहुत खुश थी। अच्छा कि तुम लोग आगे फिर बच्चे हो जाते हैं, उनकी जिम्मेदारी में ही वक्त निकल जाता है। माहीन बेगम ने मुस्कुराते हुए अपने बच्चों को देखा। इतनी जिद करनी थी तो आना तो था ही। हैदर ने जल कर कहा, वरना बच्चे तो हो ही जाते। हम यहाँ जो आ गए। हैदर ने आयशा से कहा, जबकि उसकी बात सुनकर जैनब ने कोहनी मारी। अल्लाह करे तुम्हारे 2 बच्चे हों। बेटी हो जैनब जैसी क्यूट और बेटा हो तुम जैसा हरामी। तुम्हारा जीना हराम कर दे, तुम्हारे नाक में दम कर दे और मैं इंजॉय करूँगा। जुबैर साहब ने जले कटे लहजे में कहा। 2 मेरे पूरे 8 बच्चे होंगे। पप्पू, गुड्डू, मिनी, चुन्नू, चिंटू, लाडली, लड्डू, गुड़िया। कितने बेशर्म हो तो मुझे तो हैरत होती तुम मेरे बेटे हो। जुबैर साहब ने हैरानगी से पूछा। ये भी आपकी वजह से? वो अगर पैसे दे देते तो कम से कम मैं शर्म तो बेच कर नहीं खाता। हैदर ने मुस्कुराते हुए बताया। कमीने इंसान, इतने ही पैसों की ज़रूरत है तो माँ बाप को भी बेच दो ना, ताकि शर्म हरी सको। डैड मान को नहीं बेच सकता। हाँ, आपका सोचा जा सकता है। जुबैर साहब के साथ देख जैनब शर्मिंदा सी बोली। अंकल आप गुस्सा नहीं करें, हैदर की तो आदत है। जैनब मुस्काई। बेटा तुमने भी इस लफंगे में क्या देखा है? जुबैर साहब ने सवाल किया। डैड मैंने पसंद किया जैनब को। इसने कुछ नहीं देखा, हैदर ने फहरिया कहा। मैंने तुमसे पूछा, जुबैर साहब ने मसनून नाराज़गी से कहा। तो मैंने आपको नहीं बताया, मैं तो जैनब को बता रहा हूँ। सही है, फिर जैनब से ही पूछ लेते हैं। बताओ बेटा, तुम इसे सुन रही थी? जुबैर साहब ने जैनब की तरफ देखते हुए पूछा। जैनब बेचारी शक्ल बनाती, कभी जुबैर साहब को देखती तो कभी हैदर को, जो अपने बाप से ऐसे बात कर रहा है।
بلاہر اس نے اپنے سستر کی سالی نہیں، میں تو نہیں سن رہی تھی۔ زبیر صاحب نے کہہ کر لگایا، دیکھا میں جیت گیا۔ جبکہ حیدر نے گر کا زینب کو دیکھا تو وہ نظر انداز کر گئی، امی آپ حیدر کو کچھ کہتی نہیں ہیں، یہ ایسے کیسے بات کرتے ہیں؟ نہیں بیٹا میں کچھ نہیں بولتی، یہ دونوں باپ بیٹے لڑکے پھر ایک ہو جائیں گے، لڑکے ایک ہو جائیں گے، میں بری بن جاؤں گی۔ ماہی نے مسکراتے ہوئے بتایا، امی بائی بھابھی اور پڑیا کب آئیں گی؟ بیٹا جیسے ہی غزالہ کے ابو کی طبیعت ٹھیک ہوگی وہ لوگ آ جائیں گے، غزالہ تو منع کر رہی تھی۔ میں نے ہی کہا زینب ہی ہے تو مل لینا کبھی بھی، کوئی مسئلہ نہیں امی، زینب نے محبت سے کہا۔ اب تم آگے ہو تو بزنس بھی جوائن کر لو، ظاہر 4 سال رہو گے، زبیر صاحب سرسری انداز میں بولا۔ ہیں؟ حیدر کی تو آنکھیں باہر آ گئی، یہ کب ہوا ڈیڈ؟ اور میں اتنے سال نہیں رہوں گا، میرا چھوٹا سا بزنس ہے، میرے فرینڈز ہیں، اور پھر زینب کے بھی پیرنٹس ہیں۔ حیدر نے پریشانی سے کہا، زیادہ ناٹک نہیں کرو، اور رہی بات زینب کی تو میری بات ہوگی عارف صاحب سے۔ میں اتنے سال نہیں رہوں گا ڈیڈ، حیدر بڑبڑایا۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، زینب یہی رہے گی۔ میں زینب کے بغیر نہیں رہوں گا، حیدر نے منہ بسوڑا۔ ٹھیک ہے زینب سے ہی پوچھ لیتے ہیں، زبیر صاحب مسکرائے، میری بیوی کو بیچ میں نہیں لائیں، وہ آپ کی ساڑی لے کے سمجھداری اس میں ہے کہ مان جاؤ، خاموشی سے رک جاؤ، زینب تو یہی رہے گی، اور تم چاہو تو رک سکتے ہو، میں برداشت کر لوں گا، اٹس اوکے، زبیر صاحب نے مطمئن انداز میں کہا۔ بہت شکریہ آپ کا والد محترم، حیدر کہہ کر کمرے میں چلا گیا، جبکہ پیچھے زبیر صاحب نے کہہ کر لگایا۔ زامن بالکن میں کھڑا دلچسپی سے برارہ کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا، جو اندھیرے کے ساتھ ساتھ اس کے کتوں سے بھی ڈر ہی تھی۔ آہر ظالم بنانے کا بھی تو برارہ کا اپنا فیصلہ تھا، خود بھی سگریٹ کی کش لگا تھا، باہر بنا سواٹر کے کھڑا تھا۔ برارہ نے رو رو کے برحال کر لیا تھا، چہرہ اب بس میٹھا میٹھا میک اپ تھا، شدید ٹھنڈ میں وہ اکڑ کے رہ گئی۔ زامن شال اٹھاتے نیچے جہاں برارہ سمٹی سی بیٹھی تھی، ٹھنڈ سے اس کی ناک و گال لال ہو رہے تھے۔ زامن کو دیکھا فوراً اٹھی، یہ پہلو زامن نے نرم لہجے میں کہا، مجھے نہیں چاہیے، میں ایسے رہ لوں گی۔ برارہ نے منہ پھیرا، جیک اور ڈیزی سے ڈر لگ رہا ہے؟ زامن نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ ہاں نہیں تو آؤ نہ تمہاری دوستی کرواؤں، پھر تمہیں نہیں ڈرائیں گے۔ آنکھوں میں شرارت ناشی تھی۔ میں نہیں جاؤں گی کتوں کے پاس، برارہ نے ڈر کے کہا۔ ہیں؟ ڈونٹ کال دیم کتا، ان کا اسپیسیفک نام ہے، ڈیزی اور جیک، سمجھی؟ نہیں سمجھی۔ برارہ نے اس کی طرف دیکھا، ٹھیک ہے بعد میں جو پھر زامن شال پھینکا کتوں کے پاس ہے۔ کتوں نے زامن کو دیکھتے اپنا سر اس کی گردن میں چھپا لیا۔ برارہ نے جرجلی، جیک، ڈیزی، واٹر، یہ تمہارے فرینڈ کی ڈیئر وائف ہو، تم لوگ ان کو ڈرا رہے ہو، اب ڈرانا نہیں، یہ اپنی سزا کاٹ ہے، ان کو کاٹنے دو۔ زامن کے ساتھ ساتھ جیک اور ڈیزی نے بھی برارہ کی طرف دیکھا۔ بول تو ایسے رکھیں جیسے یہ انسان ہو، برارہ نے دل میں برائی کی۔ جیک اور ڈیزی تو اس کی بات سنتے ہی چپ ہو گئی۔ زامن نے اسے دیکھا اور اوپر آ گیا۔ زامن کے جانے کے بعد اس نے شال اولی، زامن جو اوپر سے اسے ہی دیکھ رہا تھا مسکرایا، کتنی ضدی لڑکی، جب میں دے رہا تھا تو نہیں لی اور اب لے لی، اف۔ برارہ کو تھوڑی بہت تسلی ہو گئی، شخص اتنا بھی بے رحم نہیں۔ زامن کتنی دیر سگریٹ پہ سگریٹ پھونکتا رہا، برارہ کو ٹھنڈ میں چھوڑ کر آرام سے تو وہ بھی نہیں رہا۔ زامن اندر کمرے سے چینج کرنے کے بعد نیچے آیا، جہاں وہ ٹھنڈ سے کانپ رہی تھی اور دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھی نیم غنودگی میں تھی۔ اٹھو، زامن نے ہلکا سا پکڑ، لیکن وہ نہیں لی۔ زامن نے برارہ کا گال تھپتھپایا، جلدی اٹھو۔ برارہ نہیں اٹھی۔ زامن نے پریشانی سے اس کا ہاتھ پکڑ کے سہلایا تو وہ بالکل ٹھنڈی برف ہو رہی تھی اور دانت بج رہے تھے۔ زامن نے برارہ کو باہوں میں بڑا اوپر کمرے میں لا کر بیڈ پر لٹایا، کمفرٹر اڑا کر ہیٹر آن کیا، کمرے سے نکل گیا۔ حمزہ نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، تھانے بھی گیا، لیکن برارہ کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ وہ پریشان حال تھانے سے آ کر گھر میں بیٹھا کہ اس کی ماں آئی۔ کیا حال بنایا ہوا ہے حمزہ تم نے؟ ہو سکتا ہے نوشین ٹھیک ہے؟ نازیہ بیگم نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ امی، حمزہ نے صدمے سے انہیں پکڑا۔ بیٹا ہو سکتا ہے نوشین نے جو کہا وہ سچ ہو، شاید برارہ کسی کو پسند کرتی ہو۔ امی کم از کم آپ تو ایسی باتیں نہیں کری، میں ویسے ہی پریشان ہوں۔ ہاں ہم لوگوں کی باتیں مزید مجھے ٹینشن دیتی ہیں، حمزہ نے چڑھ کر کہا اور گھر سے چلا گیا۔ صبح برارہ کی آنکھ کھلی تو کچھ دیر وہ چھت کو گھوتی، سب کچھ سمجھ آنے پر جھٹکے سے اٹھی۔ اطراف میں نظر دوڑائی تو زامن کمرے میں نہیں تھا، یہی دیکھ وہ پرسکون ہوئی، میں تو نیچے تھی نا، اوپر کیسے آئی؟ کون لایا؟ بہت سے بڑبڑائی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ زامن دروازہ کھولتا اندر آیا۔ گڈ مارننگ مائی بیوٹیفل لیڈی، ہوپ تم نے نیند اچھی لی ہوگی۔ آفٹر آل اپنے شوہر کے گھر میں ہو۔ برارہ اس کو دیکھ چڑھ سے کھڑی ہوئی، لیکن کوئی جواب نہیں دیا۔ شوہر مائی پٹ، یہ بات وہ دل ہی میں سوچ سکی۔ برارہ اس کے
سائڈ سے جانے لگی۔ سامنے اسے ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب کیا، کہاں جا رہی ہو ڈارلنگ؟ میں نے کہا تھا نا میری اجازت کے بغیر تم کہیں نہیں جا سکتی، تو پھر کیوں اتنی نازک کوششیں کرتی ہو؟ دھیمی آواز لیکن لہجے میں بلا کے سہتی تھی، چھوڑ مجھے، میں نے کہا نا میرے قریب نہیں آیا کرو۔ تم میرے نگاہ میں ہوتے ہوئے بھی حمزہ کی قربت کی طلبگار ہونا، اسی کے خواب سجاتے ہو، لیکن جہاں رہتے تمہاری نیندیں ایسی غائب ہوں گی نا کہ پھر تم حمزہ تو کیا کسی کے بھی خواب نہیں دیکھ سکو گی۔ زامن کے لہجے میں جلن تھی جو وہ حمزہ سے کہہ رہا تھا۔ برارہ اب بھی خاموشی۔ تم کتنی محبت کرتی ہو حمزہ سے؟ زامن نے دوبارہ عام سے لہجے میں پوچھا۔ بہت مختصر جواب دیا، پھر بھی کتنی؟ زامن کو تجسس ہوا، اتنی کہ آج رہائی ملی، میں آج چلی جاؤں گی۔ انٹرسٹنگ، آئی لائک لو اسٹوریز۔ بتاؤ پھر کب ہوئی تمہیں اس سے محبت؟ لائقہ خان کے ناولز پڑھ لے، پتہ چلے گا کیسی ہوتی ہے لو اسٹوری۔ برارہ نے جلے کٹے لہجے میں کہا، ان محترمہ کو بھی پڑھ لیں، لیکن فی الحال میں تمہاری حمزہ کی لو اسٹوری سننا چاہتا ہوں۔ ایکچولی مجھے کبھی ہوئی نہیں نا محبت، بس اسی لیے کم آن ٹیل می۔ زامن نے پرسکون کہا۔ برارہ کا ہاتھ پکڑا جو اس نے فوراً ہی چھڑوا لیا۔ ہاں اب سمجھا، تمہیں بس حمزہ کا ہاتھ لگانا اچھا لگتا ہے، آئی سی۔ برارہ نے شکوہ کے نظروں سے زامن کی جانب دیکھا کہ اس نے تمہیں کبھی ہاتھ نہیں لگایا۔ زامن نے خود کو تکتا پا کر عجیب سوال کیا، تم اور وہ ہاتھ میں ہاتھ ڈالے لالا مجنوں بنے گھومتے ہو، تمہیں شوہر کا ہاتھ پکڑنا اچھا نہیں لگتا؟ مجھے اپنا شوہر نہیں مانتی حمزہ کے ساتھ، تو پھر تم تنہائی میں وقت گزارتی ہوگی، رائٹ؟ زامن نے ناگواری سے کہا۔ برارہ خاموش کڑی آنسو بہا تھی۔ کیا صفائی دوں اپنے کردار کی؟ نہیں، بالکل نہیں۔ تم سنانا نہیں چاہتی نا اپنی پریم کہانی؟ اس میں تو تم دونوں کی قریبی تعلقات زیادہ ہوں گے۔ برارہ اپنی جگہ ہی کھڑی رہی۔ چپ کر جائیے پلیز، چپ کر جائیے۔ وہ ہلک کے بال چلائی۔ بیبی تمہیں مزہ نہیں آ رہا؟ تم حمزہ کو بڑا یاد کر رہی ہوگی، تڑپ رہی ہوگی، اس کے لیے تمہارے حواسوں پر سوار ہوگا، تو میں نے چھوٹی سی کوشش کی تمہارا دل بہلانے کی۔ آپ بار بار حمزہ کو بیچ میں کیوں لا رہے ہیں؟ اس نے بھیگے لہجے میں کہا، کیونکہ وہ ہمارے بیچ میں ہے اور تم لائی ہو اسے، تم نکالو اسے اپنی زندگی سے، اپنے دل سے، اپنے خیالوں سے، بس پھر نہیں آئے گا بیچ میں۔ زامن بول کر چپ ہوا۔ اس نے برارہ کا روزہ چہرہ دیکھ آنکھیں بند کر کے کھولی۔ جاؤ وائی فائی چینج کر گیا اور جلدی سے ناشتہ ریڈی کرو، کپڑے۔ برارہ نے عائشہ سے کہا، وہ کپڑے وہ تو نہیں، تم ایسا کرو میرے پہن لو۔ ویٹ اے سیکنڈ، زامن کہہ کر اپنی الماری کی طرف بڑھا۔ زامن تھوڑی دیر بہت ڈھونڈ کر بلیک ٹراؤزر اور گرے شرٹ لے کر آیا۔ جاؤ یہ پہن لو۔ جی میں یہ کیسے؟ کیا جی؟ جاؤ جلدی چینج کر کے آؤ، بھوک لگ رہی ہے مجھے۔ جی، برارہ کہہ کر چینج کرنے چلے گئے۔ زامن نے فون ملایا۔ ہاں کوئی خبر؟ جی سر، حمزہ نے واویلا مچا دیا ہے، روز پولیس اسٹیشن جاتا، کسی بھی حال میں اسے میڈم چاہیے۔ وہاں آپ نے تفصیل بتائی تو زیادہ دماغ نہیں چلا، کیا چاہیے اور کیا نہیں، مشورے مت دیا کرو، جو کام کہا جائے وہ کر، خاموشی سے، آگے سے فالتو باتیں نہیں۔ سوری سر، وہاں نے اتنا ہی کہا۔ زامن نے غصے فون رکھ دیا۔ برارہ چینج کر کے جیسے ہی باہر، زامن اسے ہی دیکھ رہا تھا جس نے دوپٹہ ترتیب سے سیٹ کیا ہوا تھا۔ تم تو میرے کپڑوں میں مجھ سے زیادہ پیاری لگ رہی۔ برارہ کنفیوز ہی کھڑی تھی۔ تعریف کی ہے تمہاری، مسکراؤ۔ اوہ سوری، تمہیں میرا تعریف کرنا کہاں پسند آیا ہوگا؟ تمہیں تو صرف حمزہ کی گئی تعریفیں پسند آتی ہوں گی، بڑی محبت کی وجہ سے۔ تمہیں تو آج رہائی ملے، تم آج چلی جاؤ۔ زامن اس کی بات طنزیہ لہجے میں دہرائی۔ زامن نے اپنی شہادت کی انگلی اس کے ہر قسم کے میک اپ سے آڑی چہرے پر چلائی۔ برارہ دم سادے وہیں کھڑی رہی۔ زامن کا اس کا ہاتھ پکڑتا سرسی سے انداز میں بولا، تھکی ہوگی نا تم، چلو ناشتہ کرواؤں تمہیں۔ زامن نیچے لے آیا جہاں ڈائننگ ٹیبل پر سب کچھ تیار تھا۔ سیٹ بیبی گرل۔ برارہ وہیں کھڑی رہی ہے۔ مجھے بھوک نہیں، مجھے نہ سننا پسند نہیں، میں پابند نہیں ہوں آپ کی ہاں اور نہ سننے کی۔ برارہ نے ترکی پر ترکی کہا۔ اتنی دیر میں برارہ نے اب زبان کھولی۔ زامن چلتا ہوا اس کے قریب آیا۔ نہیں کرو گی آئی برو چڑھائے؟ نہیں، برارہ نے سپار لہجے میں کہا۔ سچ میں نہیں کرو گی؟ زامن نے حیرانی لیے پوچھا۔ بالکل نہیں۔ اچھا دیکھ لیتے ہیں، کہتے تھے۔ زامن نے اس کی کمر میں ہاتھ رکھا اور اپنی جانب کیا۔ اب بھی نہیں کرو گی؟ زامن نے شوخ لہجے میں استفسار کیا۔ برارہ بوکھلائی۔ زامن کو اپنے قریب دیکھ اس کی سٹی گم ہو گئی۔